अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मलिक साजिद और आप देख रहे हैं जीएनएन ग्लोबल न्यूज़। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जानी मानी शख्सियत सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे अली कासिम गिलानी मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर फरहान अली ज़ैदी साहब और राजा फारूक साहब की तरफ से यहाँ पर इफ्तार पार्टी का इंतजाम किया गया था। उनसे हम कुछ सवाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, सबसे पहले तो सवाल, क्योंकि रमज़ान शरीफ तो चल ही रहा है, लेकिन एक सियासी जो बैकग्राउंड और एक माहौल है वो भी गर्म है। हल्का N148 जो गिलानी साहब आपके वालिद साहब ने सीट छोड़ी है, उसके ऊपर आप इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और आपके मद्दे मुकाबिल तरीके इंसाफ के होंगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट हो गई है, तो कैसा समझ रहे हैं? मुकाबला कैसा होगा? टफ होगा या नॉर्मल समझ रहे हैं? देखिए, कोई मुकाबला भी आसान नहीं होता। हर इलेक्शन टफ होता है और हर इलेक्शन के अपने डायनामिक्स होते हैं और हम कभी किसी इलेक्शन को आसान नहीं समझते। मुश्किल इलेक्शन होगा ये भी, और सब मिल के जब दोस्तों का सबका साथ होगा, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम बड़ी मुतारक है और हमारी जो इलेक्टोरल मशीन है वो बड़ी वेल ऑयल्ड है। अभी हमने 4 इलेक्शन लड़े हैं और हमारी अभी इसको महीना भी नहीं हुआ। अब इंशाल्लाह ताला अगला इलेक्शन आने वाला है अगले 45 दिनों में, तो उसके लिए वर्किंग हमारी कल से शुरू हो चुकी हुई है और इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि मुल्तान की आवाम ने जिस तरह पहले गिलानी ख़ानदान पर एतमाद किया है, सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पे एतमाद किया है, तो मुझे भी वो मौका देंगे कि मैं इस हल्के की आवाज़ न सिर्फ कौमी असम्बली में बन सकूं, बल्कि जितने भी फोरम्स हैं उस पर इस हल्के की आवाज़ भी बनेंगे। यहाँ के नौजवानों के जो मसाइल हैं उनको ऐवान तक लेके जाना मैं समझता हूँ मेरी अवलीन तरजीह होगी। अच्छा, ये बताएं कि हल्का N148 के वाले से एक चीज़ सोची जा रही थी कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने ये सीट छोड़ी है और मुल्तान एक वाहिद ऐसा सीट है जहाँ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने सिर्फ MP की एक सीट निकाली है, उसके अलावा ज़्यादा सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही निकाली है और वफाक में भी आप लोग इलाक़ के साथ हुकूमत चला रहे हैं, तो यहाँ एक चीज़ सोची जा रही थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही इस 48 से सीट लेगी, लेकिन ये सीट एडजस्टमेंट हुई और क्या उनको ये सीट दे देनी चाहिए थी या कोई इस तरह का आपको माहौल? नहीं, मैं नहीं समझता कि किसी का हक होता है सीट के ऊपर। अगर उनका शौक है इलेक्शन लड़ने का तो वो बेशक लड़े इलेक्शन, लेकिन हमारा एक अंडरस्टैंडिंग है और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की स्पिरिट है कि जो रनर अप फार्मूला है कि जो जीतेगा और तमाम जमातों को जो हुकूमत में मौजूद हैं इकट्ठे हैं उनको उस कैंडिडेट की, उस जमात की सपोर्ट करनी चाहिए। अब यहाँ पर बाई इलेक्शन हो रहे हैं 21 अप्रैल को, 9 के गालिबन 10 इलेक्शन होने जा रहे हैं। उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की स्पिरिट को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, क्योंकि वो सीटें जीते थे, उनके खिलाफ हम कैंडिडेट नहीं पुट कर रहे हैं और हम उनकी हमायत भी कर रहे हैं। मुल्तान में क्योंकि एक ही सीट पर बाई इलेक्शन हो रहे हैं तो यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये सीट जीती थी, तो अब बाई इलेक्शन में हम ही लड़ेंगे इंशाल्लाह ताला। अलिक साहब, ये बताएं कि पिछले 16 माह के अंदर PDM की हुकूमत में पीपल्स पार्टी और नून लीग साथ थी, अब एक 5 साल दौरानिया आप लोगों का फिर साथ से जा रहे हैं, तो उस 16 माह के अंदर तो काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी थी जो नहीं हो पाई, तो क्या समझते हैं अब वो चीज़ें हो जाएंगी एक दूसरे के साथ मुशावरत के साथ या इत्तफाक़ी राय के साथ? देखिए, पिछला जो दौर गुजरा है आप जानते हैं कि वो एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद एक हुकूमत बनी थी और उसमें ज़ाहिर मैंडेट नहीं था। हमारे पास 55 सीटें थी, इस दफ़ा हमारे पास 70-72 से ज़्यादा सीटें हैं और पिछली दफ़ा नून लीग के पास मैंडेट जो था वो इससे कम था, तो अब वो उन्होंने सीटें अपनी बढ़ाई हैं। पिछली दफ़ा JUI के पास ज़्यादा सीटें थी, इस दफ़ा उनके पास कम सीटें हैं। पिछली दफ़ा MQM के पास 5 सीटें थी, इस दफ़ा वो 20 हो गए हैं। तो मैंडेट जो है ना वो बदला है और उस हिसाब से अब हमारी तो नीयत जो है वो अच्छी है। हम चाहते हैं कि मुल्क को इस मुश्किल से हमने निकालना है और अगर हमें कोई हुकूमत में आने की लालच होती या किसी हमें कोई और मामलात होते तो हम हुकूमत का हिस्सा बनते और वजारतें लेते। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का जो फैसला है कि हमने वजारतें हमें नहीं चाहिए, हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को ये मौका दे रहे हैं कि वो अपना मैंडेट, अपना मंशूर जो है उस पर अमल दरामद करें। हमारा मंशूर भी था, हमने अपने मंशूर पे इलेक्शन लड़ा, अवाम ने हमें उतना मैंडेट नहीं जीत दिया जितना हमें एक हुकूमत बनाने के लिए चाहिए था। तो अब जिस जमात को मैंडेट मिला है उस जमात के पास ये मौका है कि वो अपने मंशूर पे अमल
درآمد کریں, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں, اور اس ملک میں جو مہنگائی کا طوفان ہے, بے روزگاری کا طوفان ہے, امن و امان کے جو حالات ہیں وہ جتنے اچھے خاصے نہیں ہیں, تو حکومت کے پاس موقع ہے کہ ان تمام پرابلمس کو ایڈریس کریں. ہمارا ساتھ ان کے ساتھ ہے, اور ہم نیشنل اسمبلی میں بھی اور صوبائی اسمبلی میں بھی ہم نے ان کو ووٹ دیے, اور ہماری طرف سے فری ہینڈ ہے, ہم کوئی ان کو بلیک میل نہیں کر رہے, کسی قسم کی کوئی مطالبہ نہیں رکھا ان کے آگے. ہماری طرف سے یہی تھا کہ اگر آپ کے پاس مینڈیٹ ہے عوام کے لیے کچھ کر کے دکھائیں, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے والد سے الیکشن سے پہلے کیونکہ ان کا سنبھل نہیں تھا, نشان نہیں تھا, اب وہ انہوں نے انٹر پارٹی الیکشن بھی کروا لی ہے, اب شاید ان کے پاس ضمنی انتخابات میں نشان بھی ہو, تو کیا سمجھتے ہیں ان کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں, کس طرح چلے گا؟ دیکھیں, ہم تو پہلے بھی یہ چاہتے تھے کہ کسی بھی جماعت سے ان کا سمبل نہ لیا جائے, اور ہم نہ صرف اپنی جماعت کے لیے بلکہ تمام جماعتوں کے لیے ہم لیول پلینگ فیلڈ مانگتے ہیں. یہ جو جس ایشوز سے, مشکلات سے پاکستان تحریک انصاف گزر رہی ہے, ہم اس سے گزر چکے ہیں. ہم نے ہمارا, آپ جانتے ہیں, بزرگ کھڑے ہیں, یہ جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا نشان پہلے تلوار ہوا کرتا تھا, پھر اس کے بعد ہم سے نشان چھینا, ہمیں تیر دیا تو ہم تیر پہ آ گئے. تو میں نہیں سمجھتا کہ نشان سے کوئی اتنا فرق پڑتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا نشان ان سے چھنا, لیکن انہوں نے تو پرفارم مجھ سے بہتر کیا. ان کے نشان چھننے سے ان کو کوئی, میں نہیں سمجھتا کوئی اتنا فرق پڑا ہے. ان کا ووٹر جو ہے وہ ان کا جو ووٹر سپورٹر ہے, میں سمجھتا ہوں خراج تحسین ان کو دینی چاہیے ہم سب کو. انہوں نے بہت بھرپور الیکشن لڑا ہے تحریک انصاف نے, چاہے ان کو مشکلات کا سامنا تھا, سمبل کے ایشو تھے ان کو, لیکن پھر بھی انہوں نے بہت متحرک ہو کر اور ایک جان ماری ہے انہوں نے اپنے پارٹی کے لیے. تو یہ ایک کسی بھی سیاسی ورکر کے لیے یہ اعزاز ہوتا ہے. ہم سب ایک سیاسی ورکرز ہیں, اور ہم نہیں چاہتے کہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ ان کو اس طرح کے چیزوں کا سامنا کرنا پڑے جس طرح تحریک انصاف کو کرنا پڑے. اچھا, آپ سے آخری سوال, جیسے کہ آپ کے جو بھائی ہیں علی حسن گیلانی اور علی موسیٰ گیلانی, ان کے سیاسی کیریئر کے اندر ٹک ٹاک کا ایک ٹرینڈ بڑا اچھا چلا, ان کی کمپین کے اندر بھی آپ بھی ان کی کمپین کرتے رہے. اب آپ کا سیاست میں قدم ہے, آپ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, تو آپ کا رجحان ٹک ٹاک کی طرف کیوں ہے؟ دیکھیے, جب علی موسیٰ گیلانی صاحب الیکشن لڑ رہے تھے تو ان کا جو ڈیجیٹل میڈیا ہے جس میں ٹک ٹاک بھی شامل ہے, وہ سارا کچھ میں کرتا تھا. تو اب میں کیونکہ خود الیکشن لڑ رہا ہوں اور ان چیزوں میں بھی مجھے عادت تو ہے, مجھے ظاہر ہے میری فیلڈ ہے یہ, لیکن میں تھوڑا سا کیمرہ شائع ہوں, اور علی موسیٰ کی طرح میری کیمرے کی سکلز اس طرح نہیں ہیں, لیکن کوشش کریں گے کہ اپنا جو بیانیہ ہے اور اپنا جو منشور ہے وہ عوام تک لے کے جائیں, چاہے ٹک ٹاک کے ذریعے لے جائیں, چاہے فیس بک کے ذریعے یا دیگر جتنے بھی میڈیمز ہیں. مقصد تو یہی ہے کہ ہمارا پیغام پہنچنا چاہیے. ٹک ٹاک ایک بہت اچھا ذریعہ ہے اپنا بیانیہ عوام تک لے کے جانے کے لیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ علی موسیٰ گیلانی صاحب کو ٹک ٹاک سے کافی فائدہ ہوا ہے, اور ان کے الیکشن کیمپین میں ٹک ٹاک ایک بڑا انٹیگرل پارٹ ہے. لیکن اب ظاہر ہے تمام امیدوار استعمال کرتے ہیں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو, تو ہم بھی انشاءاللہ تعالی, ہمارے پاس بھی اسٹریٹجی ہے, ہم بھی ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز کا بھرپور استعمال کریں گے, اور اپنے الیکشن میں ٹک ٹاک, فیس بک, انسٹاگرام, ٹویٹر, تمام جو ذرائع ہیں اس کا استعمال بھی کریں گے تاکہ ہمیں اپنا پیغام عوام تک پہنچانے میں آسانی پہنچے. 23 مارچ کے حوالے سے آپ نے آج 23 مارچ ہے, میں پاکستان کے شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور جو ہمارے فاؤنڈنگ فادرز ہیں جناب محمد علی جناح صاحب, لیاقت علی خان صاحب, ان کے ساتھ میرے دادا سید علمدار حسین گیلانی صاحب کا بھی پاکستان بنانے میں ان کا خون پسینہ شامل ہے. تو یہ بزرگوں کی دین ہے, ہمیں اس ملک کو سنبھال کے رکھنا ہے, اور یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے, اور ہمارے جو مسائل ہیں اس میں آنے والے وقت میں کمی ہو.